हालेलुया। हालेलुया हालेलुया। खुदा यीशु मसीह के जिंदा जलाली व बरकत नाम में आप सबों की सलामती हो। मेरे अजीजों, आज का जो दिन है ये बहुत खास दिन है, क्योंकि बाइबल मुकद्दस के मुताबिक, खुदा के कलाम के मुताबिक ईद फसह जो है ये हमें पुराने अहदनामे में से मिलती है, जिसके बारे में खुदा में यीशु मसीह ने कहा कि मेरी बड़ी आरज़ू थी कि मैं दुख सहने से पहले ये फसह तुम्हारे साथ खाऊं। बेटा खामोश हो जाए, ये पीछे जो बैठे खामोशी से बैठे, कलाम की तरफ ध्यान करें, क्योंकि ईद फसह मुल्क मिस्र से जब खुदा ने मिस्रियों के पेलोठों को मारा और खुदा ने इब्रानियों से यानी कि इस्राएलियों से कहा कि तुम एक बर्रा लेना और उसे क्या करना, ज़िबा करना और अपने दरवाज़ों की चौखटों पर क्या करना, उसका लहू लगाना। तो ईद फसह की जो तारीख है ये खुदा ने उनको दी थी। ये उनका जो पहला महीना यहूदियों के मुताबिक उसकी 14 तारीख को ईद फसह हुआ करती थी। पहला दिन जो था वो ईद फसह का था और 7 दिन की ये ईद होती थी और बाकी जो दिन थे वो ईद फतूर, यानी कि 6 दिन वो बाकी ईद में गुजारते थे। तो हम कलाम मुकद्दस में से देखेंगे, जिनके पास बाइबल मुकद्दस मौजूद है वो मेरे साथ निकालें। मत्ती रसूल की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान, उसका 26वां बाब और 26वीं आयत से। खुदावंद के पाक कलाम की तिलावत बेटियों में से या बेटों में से, भाइयों में से कोई भी कर सकता है, तो वो सामने आए। अंजील उसका 26वां बाब और उसकी हम 26वीं आयत से पढ़ेंगे। जब वो खा रहे थे तो यीशु ने रोटी ली और बरकत देकर तोड़ी और शागिर्दों को देकर कहा, लो खाओ, ये मेरा बदन है। फिर प्याला लेकर शुक्र किया और उनको देकर कहा, तुम सब इसमें से पियो, क्योंकि ये मेरा वो अहद का खून है जो बथेरों के लिए गुनाहों की माफ़ी के वास्ते बहाया जाता है। मैं तुमसे कहता हूँ कि अंगूर का ये शीरा फिर कभी ना पीऊँगा, उस दिन तक के तुम्हारे साथ अपने बाप की बादशाही में नया ना पीऊँ। फिर वो गीत गाकर बाहर ज़ैतून के पहाड़ पर गए। खुदा के पाक कलाम पे पढ़े और सुने जाने के वसीला से हम खुदा की बरकत हो। खुदा उनका शुक्र हो, आमीन। मेरे अजीजों, खुदा यीशु मसीह ईद फतीर के मौका पर, यानी कि ईद फसह और उसके मौका पर अब मेरे अजीजों हम एक बात को देखेंगे कि ईद फसह जो है वो जुमे वाले दिन जब यीशु मसीह को सलीब दिया गया, तो यीशु मसीह ने जुमे रात को ईद फसह मनाई है।
किस दिन मनाई है? जुमेरात। सोचने वाली बात है कि ईद जो है वो जुमे वाले दिन है और यीशु मसीह फसह ज़िबा करवा रहे हैं जुमेरात वाले दिन। अगर विश्व बाइबल की तारीख से देखें तो यहूदियों के मुताबिक जो उनका दिन है, अगला दिन वो शाम से शाम तक है, और जो गलीलियों का है, यीशु मसीह गलील से थे, नासरत से थे, वो सुबह से अगली सुबह तक, यानी कि सूरज निकलता है वो कहते हैं कि अब नया दिन शुरू हुआ। और जो यहूदी हैं वो शाम से शाम तक कहते हैं कि शाम, जैसे बाइबल मुकद्दमे मुदैश की किताब में लिखा है, शाम हुई सो सुबह हुई, सो पहला दिन हुआ। यानी कि यहूदी कैलेंडर के मुताबिक यहूदी शाम से शाम तक, और जो नासरत यानी कि गलील के रहने वाले हैं वो सुबह से अगली सुबह तक, वो कहते हैं एक दिन मुकम्मल हुआ। तो खुदा ने यहूदियों से, इस्राएलियों से कहा था कि तुमने जो फसह के लिए यानी कि बकरा खरीदना है वो तुमने पहले महीने की 10 तारीख को खरीद लेना। कितनी तारीख को? 10 तारीख को। और 14 तारीख को क्या होगी तुम्हारी? ईदे फसह हो, यानी कि जिसको आज हम मनाने के लिए खुदा यीशु मसीह की उस शरीयत के मुताबिक यीशु मसीह का जो उन्होंने इसमें चेंजेस की, हम उस बात में वो भी सीखते हैं। पहले मैं आपको थोड़ी सी तारीख के मुताबिक बता दूं कि खुदा के कलाम में जो तारीख है, यीशु मसीह ने जुमेरात को कैसे ईद फसह मनाई। मैंने आपको पहले बताया कि जो गलील के रहने वाले हैं वो क्या कहते हैं, सुबह से अगली सुबह तक एक दिन बनता है, और जो यहूदी हैं वो कहते हैं शाम से अगली शाम तक। जैसे हम कहते हैं कि 12 बज गए रात के और अगला दिन शुरू हो। लेकिन बाइबल के मुताबिक यहूदियों के जो कैलेंडर है वो शाम से शाम तक होता है। और यीशु मसीह ने जुमेरात को फसह क्यों की? क्योंकि उनका कहना है, उनके मुताबिक उनका दिन कहां से शुरू होता है? जब सूरज निकलता है। तो यीशु मसीह ने जुमेरात को इसलिए फसह खाई। और अगर हम देखें तो यीशु मसीह ने जब फसह खाई है तो जुमे का दिन शुरू हो चुका है यहूदियों के मुताबिक, क्योंकि वो कैसे शुरू होता है? शाम से शाम तक। तो यहाँ पे लिखा है कि जब वो खा रहे थे तो यीशु ने रोटी ली और बरकत देकर तोड़ी और शागिर्दों को देकर कहा लो खाओ, ये मेरा बदन। अब इससे पहले यीशु मसीह ने 2 प्याले और लिए। यीशु मसीह ने कितने टोटल प्याले लिए? 3 प्याले, और मेज पे 4 प्याले रखे हुए थे। और वो फसह कैसे तैयार करते थे? अगर हम पुराने नामे में देखें करूज की किताब में, तो ये खुदा ने हुक्म दिया जब तुम्हें फसह खानी है, बना लेना है, उसको ज़िबा करना है, और खाना किसके साथ? कड़वे साग पात के साथ। किसके? कड़वी जड़ी बूटियों और कड़वे साग पात के, यानी कि साग के साथ। वो इसलिए ताकि तुम्हें याद आए कि तुम मिस्र में क्या थे, कैसे दुख सहते थे। हम मरकस की इंजील में देखते हैं तो मेरे चीजों यहाँ पे हमें मिलता है 14वें बाब की 12वीं आयत से खुदा के कलाम में लिखा है, ईद फतीर के पहले दिन यानी जिस रोज फसह को ज़िबा किया करते थे, उसके शागिर्दों ने उससे कहा तू कहाँ चाहता है कि हम जाकर तेरे लिए फसह खाने की तैयारी करें। उसने अपने शागिर्दों में से 2 को भेजा और उनसे कहा शहर में जाओ, एक शख्स पानी का घड़ा लिए हुए तुम्हें मिलेगा, उसके पीछे हो लेना, और जहां वो दाखिल हो उस घर के मालिक से कहना उस्ताद कहता है कि मेरा मेहमान खाना जहां मैं अपने शागिर्दों के साथ फसह खाऊंगा
وہ آپ تم کو ایک بڑا بڑا کھانا آراستہ اور پیار دکھائے گا، وہی ہمارے لیے تیاری کرنا۔ بس شاگرد چلے گئے اور شہر میں جا کر جیسا اس نے ان سے کہا تھا ویسا ہی پایا اور فسح کو تیار کیا۔ جب شام ہوئی تو وہ ان 12 کے ساتھ آیا، اور جب وہ بیٹھے کھا رہے تھے تو یسوع نے کہا، میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ تم میں سے ایک جو میرے ساتھ کھاتا ہے مجھے پکڑوائے گا۔ وہ دل گیر ہونے اور ایک ایک کر کے اس سے کہنے لگے، کیا میں ہوں؟ اس نے ان سے کہا کہ وہ 12 میں سے ایک ہے جو میرے ساتھ طباق میں ہاتھ ڈالتا ہے، کیونکہ ابن آدم تو جیسا اس کے حق میں لکھا ہے جانتا ہی ہے، لیکن اس آدمی پر افسوس جس کے وسیلہ سے ابن آدم پکڑوایا جاتا۔ اگر وہ آدمی پیدا نہ ہوتا تو اس کے لیے اچھا۔ اور وہ کھا ہی رہے تھے کہ اس نے روٹی لی اور برکت دے کر توڑی اور ان کو برکت دے اور کہا، لو یہ میرا بدن ہے۔ اب میرے عزیزو، ہم کلام مقدس کے مطابق دیکھتے ہیں کہ عید فطیر یعنی کہ فسح کی عید جو ہے وہ یسوع مسیح نے منانی ہے، اور وہاں تقریباً بہت زیادہ رش، تقریباً 16 سے 18 ممالک کے لوگ وہاں پہ اکٹھا ہوتے اور بہت بھیڑ ہوتی، کیونکہ عید فسح جو ہے یہ یروشلم کے باہر منا نہیں سکتے۔ اس لیے یروشلم میں جیسے لوگ حج کرنے کے لیے خانہ کعبہ جاتے ہیں، ویسے ہی یہ عید جو ہے یہ یروشلم سے باہر نہیں منائی جا سکتی۔ یسوع مسیح نے اس کے شاگردوں نے پوچھا کہ خداوند تو کہاں چاہتا ہے کہ ہم کیا کریں؟ فسح تیار کریں۔ تو یسوع مسیح نے ایک نشانی دی، ان سے کیا کہا؟ ابھی ہم نے پڑھا ہے، کیا کہا یسوع مسیح؟ ہم کلام سن رہے ہیں؟ نہیں سن رہے۔ انہوں نے یسوع مسیح سے سوال کیا، یسوع مسیح نے کہا کہ جاؤ اور ایک شخص تمہیں پانی کا گھڑا لیے ہوئے ملے گا، اور جس گھر میں وہ جائے اس گھر کے مالک سے کہنا کہ استاد کہتا ہے کہ ہم نے ہمارا مہمان خانہ کہاں، وہ آپ تمہیں کیا کرے گا؟ ایک بالا خانہ دکھائے گا۔ میرے عزیزو، عورتیں بائبل کے مطابق اگر ہم یہودیوں میں دیکھیں تو وہ زیادہ تر عورتیں کیا کرتی تھی؟ پانی کا گھڑا اٹھاتی ہیں۔ مرد تو نہیں زیادہ اٹھاتے ہیں، عورتیں پانی کا گھڑا اٹھاتی ہیں۔ لیکن بائبل میں یسوع مسیح کہتا ہے کہ ایک شخص یعنی کہ ایک آدمی تمہیں پانی کا گھڑا لیے ہوئے ملے گا۔ وہ لوگ آئے اور انہوں نے دیکھا ایک آدمی جا رہا ہے، وہ اس کے پیچھے گئے اور اس گھر میں جا کے اس مالک سے کہ استاد کہتا ہے، لوکا کے انجیل میں تو لکھا ہے کہ استاد کہتا ہے کہ میرا وقت بہت کم ہے، اس لیے میرے کھانے کا انتظام یعنی کہ میرے فسح جو میں نے کرنی ہے، جو میں نے کھانی ہے، اس کے لیے جو جگہ ہے وہ بتا۔ تو وہ شخص انہیں جگہ بتاتا ہے۔ تو مرکز کی لوکا کے انجیل میں لکھا ہے کہ یسوع مسیح کہتا ہے کہ میری بڑی آرزو تھی کہ میں یہ فسح تمہارے ساتھ کھاؤں۔ جب وہ لوگ گئے ان کو ملا تو تقریباً فسح تیار کرنے میں پورا دن گزر جاتا، اتنا پورا دن گزر جاتا۔ تو میرے عزیزو، ان لوگوں نے تو یہودی شریعت کے مطابق یعنی کہ کلام خدا کے مطابق جو شریعت خدا نے دی تھی، انہوں نے اس کے مطابق کیا کیا؟ فسح تیار کی۔ لیکن یسوع مسیح نے وہاں آ کر ایک ان کو الگ ہی چیز بتا دی۔ میرے ساتھ نکالیں یوحنا رسول کی معرفت لکھا گیا انجیل بیان اس کا 13واں باب اور اس کی پہلی آیت سے بڑے غور سے سنیے گا، کیونکہ وہ لوگ فسح کو ایک رسمی طور پر، لیکن خداوند یسوع مسیح نے یہاں فسح کا جو طریقہ ہے اس کو بدل دینا ہے۔ اگر ویسے ہی ہم فسح کرتے تو ہمیں بھی آج کے دن کیا کرنا پڑتا؟ ایک بڑا ذبح کرنا پڑتا،
बड़ा ज़िबा करके उसको हमने पूरी रात में उसको खत्म करना, अगले दिन पे नहीं छोड़ते उसको। तो मेरे साथ देखें, लिखा है ईद फसह से पहले जब यीशु ने जान लिया कि मेरा वो वक्त आ पहुंचा कि दुनिया से रुखसत होकर बाप के पास जाऊं, तो अपने उन लोगों से जो दुनिया में थे जैसी मोहब्बत रखता था आखिर तक मोहब्बत रखता रहा। और जब इब्लीस शमौन के बेटे यहूदा इस्करियोती के दिल में डाल चुका था कि उसे पकड़वाए तो शाम का खाना खाते वक्त यीशु ने ये जान करके बाप ने सब चीजें मेरे हाथ में कर दी हैं और मैं खुदा के पास आया और खुदा ही के पास जाता हूँ। दस्तरखान से उठकर कपड़े उतारे और रुमाल लेकर अपनी कमरे में बांधा। इसके बाद बर्तन में पानी डालकर शागिर्दों के पांव धोने और जो रुमाल कमर में बांधा था उससे पोंछने शुरू की। फिर वो शमौन पतरस तक पहुंचा। उसने उससे कहा, ऐ खुदावंद, क्या तू मेरे पांव धोता है? यीशु ने जवाब में उससे कहा कि जो मैं करता हूँ तू अब नहीं जानता मगर बाद में समझेगा। पतरस ने उससे कहा कि तू मेरे पांव अब तक कभी धोने ना पाएगा। यीशु ने जवाब दिया कि अगर मैं तुझे ना धोऊं तो तू मेरे साथ शरीक नहीं। शमौन पतरस ने उससे कहा, है खुदावंद, सिर्फ मेरे पांव ही नहीं बल्कि हाथ और सिर भी धो। तो मेरे अजीजों, खुदावंद के कलाम में खुदावंद यीशु मसीह ने हमें एक बात सिखाई। वो क्या है? क्योंकि इससे पहले शागिर्द आपस में बहस कर रहे हैं। जब वो आए बालाखाना में, सबसे पहले उन्होंने एक प्याला लिया, उसको पिया और उसके बाद रस्मी तौर पर उन्होंने क्या किया? हाथ धोने। उन्हें हाथ धोते धोते उनकी आपस में क्या हो रही है? बहस हो रही है कि हम में से बड़ा कौन है। एक खुदावंद यीशु मसीह बादशाही की बातें करते हैं तो वो कहते हैं कि हम में से बादशाही में बड़ा कौन है। तो यीशु मसीह ने उनको एक नमूना दिया, उनको एक क्या दिया? नमूना दिया। यीशु मसीह उठे हैं टेबल से, अपनी कमर पे कपड़ा बांधा है, रुमाल बांधा है और पानी का बर्तन लिया है। अब बर्तन लेकर शागिर्दों के क्या करने शुरू हो गए? पांव धोना शुरू हो गए। ये यहूदी रस्म में नहीं था। यीशु मसीह एक नई फसह, एक नए तौर से हमको ये इशायर बन जिसमें अभी हम शरीक होंगे, इसको मनाने का तरीका और इसको कायम करने की वो बात कर रहे हैं। और इसके आगे लिखा है कि जब कभी तुम इकट्ठे हो तो मेरी यादगारी के वास्ते यही किया। क्या किया करो? आपस में एक दूसरे के खिलाफ बातें किया करो, एक दूसरे के खिलाफ बुरी बुरी सोचें, बुरे बुरे ख्याल सोचा करो। नहीं मेरे अजीजों, यीशु मसीह ने हमें एक नमूना दिया और उन्हें हमें भी बताया कि आप भी ऐसा ही करो। एक दूसरे, अभी हम ये बर्तन रखे हैं, अभी हम भी रस्म इसको करेंगे। पाँव धोने से हम छोटे नहीं होंगे, बल्कि यीशु मसीह ने हमें यह सिखाया है कि तुम खुद को बड़ा ना बनाओ। उनकी बहस हो रही है, यीशु मसीह ने उनसे एक बात कही, उनसे कहा कि जो तुम में बड़ा होना चाहे वो तुम्हारा क्या बने? खादिम बन जाए, और जो तुम में अव्वल होना चाहे वो क्या करे? तुम्हारा गुलाम बन जाए। तो मेरे अजीजों, अगर हम बादशाही में सबसे बड़े बनना चाहते हैं तो यीशु मसीह के ये सिखाए हुए अंदाज में, सिखाई हुई बातों में खुद को ढेल ले। जो लोग पाक शराकत में शामिल नहीं होते बपतिस्मा लेकर, मैं आपको बताना चाहता हूं वो लोग गुनाह करते हैं। क्या करते हैं? और खुद को मौत की तरफ लेके जा रहे हैं। अक्सर लोग कहते हैं जी मैं तो भी तैयार नहीं। आप पाक शराकत ले, खुदा खुद आपकी मदद करेगा तैयारी करने में। यीशु मसीह ने कहा कि जो कोई इस बदन में से, इस रोटी में से खाता है वो अब तक कभी नहीं मरता, और जो इस प्याले, इस खून को, यीशु मसीह के लहू को पीता है वो अब तक कभी प्यासा ना होगा, वो कभी भूखा ना होगा, वो कभी प्यासा ना होगा। और जो इस रोटी में से खाता है वो मरेगा नहीं, बल्कि क्या करेगा?
جیے گا۔ یسوع مسیح نے اس بات کو قائم کرنا تھا، اس لیے انہوں نے ایک الگ جگہ لی تاکہ اپنے شاگردوں کو وہ کیا کرے، ان باتوں کو سکھا۔ آج میرے عزیزوں، ہم جتنے یہاں پہ موجود ہیں، ہم رسمی طور پر عشاء بانی نہ لیں یا رسمی طور پر اپنے آپ کو خدا کے سامنے پیش نہ کریں جیسے یہودی کرتے تھے۔ آج میرے عزیزوں، مسیح یسوع نے ہمیں چھوٹا بننا سکھایا ہے۔ کیا بننا؟ چھوٹا بننا۔ وہ خود خدا تھا، اس نے کیا کیا؟ ہمارے جیسا بن گیا، انسانوں کے مشابہ ہو گیا کہ ہمارے جیسا بن گیا اور اپنے آپ کو پست کر لیا، خالی کر لیا۔ لیکن ہم اپنے آپ کو خالی کرنا نہیں چاہتے، ہم پاک میز کے سامنے آنا نہیں چاہتے۔ اگر ہم آتے ہیں تو اپنے دلوں سے خودیاں نہیں نکالتے۔ ہاں، یہ پاک میز ہے، بائبل میں اس کو پاک شراکت کہا گیا ہے، خداوند کی میز کہا گیا ہے، عشاء ربانی کہا گیا ہے، خداوند کی روٹی، یعنی کہ یسوع کہتا ہے کہ زندگی کی روٹی میں ہوں۔ یہ وہ روٹی ہے جسے ہم کھانے سے شرماتے ہیں۔ آج ہم جس مقصد کے لیے یہاں ہم گھروں سے کھانا لے کر آئے ہیں، تو میرے عزیزوں وہ کھانے پانی ہے، اور جو ہم خدا کے بدن میں شامل ہونے والے ہیں یہ ہمیں کیا کرے گی؟ زندگی بخشے گی۔ اگر میرے عزیزوں ہم روٹی نہ کھائیں جسمانی طور پر، ہم کمزور ہوتے ہوتے آخر ہم کیا کریں گے؟ مر جائیں گے۔ اور روحانی طور پر بھی جب ہم خدا کی میز میں اس کی روٹی میں شامل نہیں ہوتے تو آہستہ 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 ہمارے بدن تو ختم ہوتے، ہماری روح بھی ختم ہو جاتی، جہنم میں ہم ڈال لیتے ہیں خود کو۔ اس لیے میرے عزیزوں، یسوع مسیح نے جو ہمیں سکھایا ہے، لکھا ہے کہ کھانے کے بعد اس نے پیالہ لیا اور شکر کر کے، کیا کر کے؟ شکر کر کے ان سے کہا، روٹی لی، شکر کے توڑی، ان سے کہا کہ یہ لو کھاؤ، یہ کیا ہے؟ یہ میرا بدن ہے جو بتھیروں کے، یعنی کہ جو تمہارے گناہوں کے واسطے، جو اس کو کھاؤ، یہ تمہارے واسطے ہے، یہ تمہارے واسطے توڑا جاتا ہے۔ اور کھانے کے بعد اس نے کیا کیا؟ پیالہ لیا اور شکر کر کے کہا کہ یہ لو، اسے پیو، یہ کیا ہے؟ ایک نیا عہد ہے، یہ نئے عہد کا خون ہے جو تمہارے گناہوں کی معافی کے لیے بہایا جاتا ہے۔ آج میرے عزیزوں، اگر ہم اپنے گناہ کے اقرار نہیں کرتے، ہم بپتسمہ یافتہ ہیں، تو ہم اس پاک میز میں، خدا کی روٹی میں، روٹی توڑنے میں شریک نہیں ہوتے، تو میرے عزیزوں ہم گناہ کرتے ہیں، ہم بدی کرتے ہیں، ہم خدا سے دور ہیں، ہم رسمی طور پر اکٹھے ہوتے ہیں جیسے یہودی۔ آج بھی یہودی ایسے ہی عید کو مناتے ہیں، لیکن میرے عزیزوں یہ عید خدا یسوع مسیح نے ہمارے لیے ایک نمونہ کر دیا۔ اس رسم کو ہمارے لیے عشاء ربانی میں، پاک میز میں، اس کو خداوند کی میز کہا گیا ہے، بائبل میں خدا کی روٹی کہا گیا ہے، عشاء ربانی پاک شراکت کہا گیا ہے۔ تو میرے عزیزوں، اگر ہم مسیح میں شریک ہو، پترس سے خدا یسوع مسیح نے کیا کہا کہ اگر میں تیرے پاؤں نہ دھوؤں تو تو میرے ساتھ کیا؟ یعنی جب کلام نہیں سن کہ تو میرے ساتھ شریک نہیں ہے۔ پھر شریک ہونے کا مقصد ہے کہ اس کے ساتھ شامل ہونا، اس کے ساتھ بیٹھنا، اس کی گفتگو کرنا، اس سے باتیں سیکھنا۔ اگر ہم توبہ کرتے ہیں تو ہم خادموں کے ساتھ رفاقت رکھیں، ان سے میل ملاپ رکھیں، تاکہ میرے عزیزوں ہماری زندگی ہمیں کیا کرے؟ آگے لے جا جائے۔ تو میرے عزیزوں، آج ہمارے سیکھنے کا مقصد ہے کہ ہمارے لیے ہمارا ایک ہی فصح ذبح ہوا، ہمارا ایک برا ذبح ہوا، ہماری فصح اس نے خود صلیب پر چڑھ کر ہمارے تمام گناہوں کو کیا کیا؟ مٹا دیا، اور ہمیں ایک نئی زندگی دی اور ایک نیا عہد دیا۔ کیا وہ کیا عہد ہے؟ ابھی ہم نے سیکھا ہے، یعنی کہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہا۔ میرے عزیزوں، یہ عہد ہے جو آپ کے سامنے رکھا ہوا ہے۔ اس نے کہا یہ میرا نیا عہد ہے، یہ خون پیو، یہ روٹی کھاؤ تو تم زندہ رہو گے، زندگی پاؤ گے، ہمیشہ کی زندگی پاؤ گے۔ تو میرے عزیزوں، آج ہم جتنے لوگ بپتسمہ یافتہ ہیں،
اور جو نہیں ہے وہ کوشش کریں کہ توبہ کریں اور بپتسمہ لیں، تاکہ خداوند کی روٹی میں، اس کی میز میں، اس کی روٹی توڑنے میں، اس کے لہو میں شریک ہو سکے جو اس نے ہمیں سکھایا۔ آج میرے عزیزوں ہمیں اس پاک میز پر کیا کریں؟ شامل ہوں، اس لیے کہ ہم کیا کریں؟ زندگی پائیں، کیونکہ وہ ہمارا ذبح کیا ہوا برہ ہے جس نے اپنے لہو کو صلیب پر بہا دیا۔ کس کے لیے بہایا اس نے لہو؟ ادھر دیکھیں بھائی، اس کو چھوڑ دے، وہ کیا کر رہا ہے؟ اس نے لہو ہمارے لیے بہایا، صلیب پر چڑھ گیا۔ جمعے والے دن اگر مسیح جمعرات کو قضا نہ کرتے تو جمعے کو کھاتے تو پھر وہ صلیب نہ چڑھتے۔ جس دن یہودی پیڑوں اور بچڑوں کی قربانی کر رہے ہیں، ہمارا ذبح کیا ہوا برہ صلیب پر ہمارے لیے قربان ہو رہا ہے اور ہمارے گناہوں کے لیے باپ کے آگے شفاعت کر رہا ہے۔ کیا کہہ رہا ہے بھلا؟ وہ کہہ رہا ہے اے باپ انہیں معاف کر، یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں۔ وہ ہمارا ذبح کیا ہوا برہ ہے۔ اگر آج ہم اس کے اس بدن میں شریک نہیں ہوتے تو ہم اس کے قصوروار ہیں۔ اگر آج ہم اس کی میز پر شامل نہیں ہوتے تو ہم اس کے قصوروار ہیں، ہم اس کی موت میں اس کے قصوروار ہیں۔ تو میرے عزیزو اپنے آپ کو اس کے آگے جھکا لیں، اس کی پاک میز میں شامل ہونے کے لیے۔ آج ہم جس مقصد کے لیے یہاں جمع ہوئے ہیں اپنے آپ کو چھوٹا بنا لیں۔ یسوع مسیح نے کہا کہ جو تم میں افضل ہونا چاہے، عمل ہونا چاہے، وہ تمہارا کیا بنے؟ غلام بنے۔ تو جو تم میں بڑا بننا چاہے وہ تمہارا کیا بنے؟ خادم بنے۔ تو اس لیے میرے عزیزو یسوع نے کہا کہ میں خدمت لینے نہیں بلکہ کرنے آیا ہوں۔ تو اس نے ہمیں خدمت کرنا سکھایا ہے، یہ نہیں کہا کہ تم ایک دوسرے پر حکم چلاؤ، اسے کہا کہ تم خدمت کرو۔ اس لیے میرے عزیزو خدا کے واسطے اپنے آپ کو خدا کی بیس کے لیے تیار کریں۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔ آمین۔ سب